ईरान और अमेरिका के दरमियान आज मुआहदा होने का इम्कान। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक सालिसों ने ईरान में 45 रोज़ा जंगबंदी के लिए कोशिशें तेज कर दी। अमेरिकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल ने दावा किया है कि पाकिस्तान, तुर्की और मिस्र ने इब्तदाई तौर पर आरजी जंगबंदी पर जोर दिया है। अमरीकी सदर की कल रात 8 बजे तक मुआहदा न करने की सूरत में ईरान के पुल और बिजली घर एक साथ उड़ाने की धमकी, गालियों पर भी उतर आए। इजरायली टीवी चैनल से गुफ्तगू में कहा, स्टीव विटकॉफ और जैरेड कुशनर जंगबंदी के लिए ईरान के साथ संजीदा मुज़ाकरात कर रहे हैं। तेहरान को दी गई डेडलाइन से कबल मुआहदे पर पहुंचने का इम्कान। ट्रंप पाकिस्तानी वक्त आज रात 10 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। अमरीकी सदर का बयान ईरानी कौम की तौहीन, मायूसी और झंझलाहट का इजहार करार। इंफ्रास्ट्रक्चर पर आंच आई तो ईंट का जवाब पत्थर से देंगे। ईरानी वजारत खारजा का रद्द-ए-अमल, मुसल्लह अफवाज किसी भी जारियत के जवाब में अमरीका से मुंसलिक अहदाफ को निशाना बनाने के लिए तैयार हैं। तर्जुमान ईरानी वजारत खारजा इस्माइल बकाई का इंतबाह। आबना हरमुज़ अब कभी अपनी पुरानी हालत पर वापस नहीं आएगी। अमेरिका और इसराइल के लिए इस गुजरगाह के दरवाजे बंद किए जा रहे हैं। ईरानी बहरी फोर्स ने अमेरिका को 2 टोक पैगाम दे दिया। वाज़ेह किया कि खलीज में एक नए ऑर्डर की तैयारी आखिरी मराहिल में है, जिससे स्ट्रेटेजिक आबी गुजरगाह पर ईरानी खुद मुख्तारी मजीद सख्त कर दी जाएगी। सदर ट्रंप के बयान में गाली का इस्तेमाल। अमेरिकी सेनेटर बर्नी सैंडर्स ने बयान एक गैर मुतवाज़िन शख्स की बदजुबानी करार दे दी। कांग्रेस से जंग बंद कराने का मुतालबा। सदर ट्रंप सोशल मीडिया पर बेहंगम शख्स की तरह बड़बड़ा रहे हैं, मुमकिना जंगी जराइम की धमकियां दे रहे हैं, अपने इत्तेहादियों को अलग कर रहे हैं। सेनेटर चक शूमर का रद्द-ए-अमल। डेमोक्रेटिक रुकन ग्रेगरी मैक्स की सदर ट्रंप के बयान की मजम्मत। अमरीकी सदर की नई डेडलाइन के साथ ही ईरान ने जवाबी कार्रवाइयां मजीद तेज और सख्त कर दी। इसराइल, कुवैत, बहरीन और मुत्तहदा अरब अमारात पर हमले। अमारात में अमरीकी कमांड एंड ट्रेनिंग सेंटर्स पर हमलों में 25 अमरीकी फौजियों की हलाकत का दावा। जबले अली पोर्ट पर इजरायली बहरी जहाज को भी निशाना बनाया। कुवैत में मोहम्मद अल अहमद नेवल बेस पर मुतादिद बैलिस्टिक मिसाइल दाग दिए। अमरीकी अफसरान की रिहाइशगाहों को टारगेट किया। बगदाद में अमरीकी विक्टोरिया बेस पर हमलों के बाद आग लग गई। ईरान का इजरायली शहर हाइफा में अमरीकी सहूनी लड़ाका तैयारों को ईंधन फराहम करने वाली रिफाइनरी पर हमला। कई तनसीबात तबाह हो गईं। तल अवीव और यरूशलेम की फजाओं में ईरानी मिसाइलों की झड़ी देखी गई। अमरीका और इजरायल की ईरान पर बदतरीन जारियत। 17 शहरी शहीद हो गए। शहरी आबादियों, सिविल इंफ्रास्ट्रक्चर पर बमबारी। तेहरान, करज, खजिस्तान, अरादबिल, आबादान, बरूजर्द में वहशियाना कार्रवाइयां। तेहरान में मोहराबाद एयरपोर्ट और शरीफ यूनिवर्सिटी को भी निशाना बनाया। सहूनी अफवाज के लिबनान पर वहशियाना हमले। बैरूत समेत मुख्तलिफ मकामात पर बमबारी से चंद घंटों में 15 शहरियों को शहीद कर दिया। दर्जनों अफराद जख्मी, कई की हालत तशवीशनाक। इजरायली फौज ने लिबनान में दरिया लितानी के जनूबी इलाकों को बाकायदा ऑपरेशनल जोन करार दे दिया। अमेरिका में फौजी अफसरान के बाद FBI डायरेक्टर की भी तब्दीली का इम्कान। डायरेक्टर FBI कैश पटेल, मिलिट्री सेक्रेटरी डैनियल ड्रेस्कोल और लेबर सेक्रेटरी लॉरी शावेज टीमी की छुट्टी ज़ेरे गौर। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में एक बार फिर इजाफा। अमरीकी खाम तेल $3 मजीद महंगा। फी बैरल कीमत $111 तक पहुंच गई। ब्रेंट क्रूड $109 फी बैरल से तजावुज कर गया। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत हुकूमती सब्सिडी पर आला सतह इजलास। किरायों में इजाफा रोकने के लिए मुसाफिर बसों को 1 लाख, मिनी बस और वैगन्स को 40,000 रुपये माहाना सब्सिडी फराहम की जा रही है। अशिया खुरनोश की कीमतों में इजाफे को रोकने ट्रकों को 70,000, बड़ी माल बरदार गाड़ियों को 80,000 और डिलीवरी वैन्स को 35,000 माहाना सब्सिडी दी जा रही है। इजलास को ब्रीफिंग। तवानाई की बचत के लिए खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान और गिलगित बल्तिस्तान हुकूमतों के फौरी इक़दामात। बाजारों और शादी हॉल्स के औकात कार मुकर्रर कर दिए।
کاروباری مراکز رات 8 بجے اور شادی ہالز رات 10 بجے بند کرنے ہوں گے. میڈیکل سٹورز اور فارمیسیز پابندی سے استثناء. مغربی ہواؤں کا سلسلہ بلوچستان میں داخل. کوئٹہ میں ہلکی بارش. اسلام آباد، پنجاب، سندھ، کراچی، خیبر پختونخوا اور گلگت بلتستان میں برسات کی پیش گوئی. اور پاکستان سپر لیگ میں ملتان سلطانز نے کوئٹہ گلیڈیٹرز کو 6 وکٹوں سے ہرا دیا. مسلسل تیسری فتح کے بعد ملتان سلطانز پہلی پوزیشن پر آ گئی. ایران اور امریکہ کے درمیان آج معاہدہ ہونے کا امکان. امریکی میڈیا کے مطابق ثالثوں نے ایران میں 45 روزہ جنگ بندی کے لیے کوششیں تیز کر دیں. امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل نے دعویٰ کیا ہے کہ پاکستان، ترکی اور مصر نے ابتدائی طور پر عارضی جنگ بندی پر زور دیا ہے. امریکی صدر کی کل رات 8 بجے تک معاہدہ نہ کرنے کی صورت میں ایران کے پل اور بجلی گھر ایک ساتھ اڑانے کی دھمکی. گالیوں پر بھی اتر آئے. اسرائیلی ٹی وی چینل سے گفتگو میں کہا اسٹیو وٹکاف اور جیرڈ کشنر جنگ بندی کے لیے ایران کے ساتھ سنجیدہ مذاکرات کر رہے ہیں. تہران کو دی گئی ڈیڈ لائن سے قبل معاہدے پر پہنچنے کا امکان. ٹرمپ پاکستانی وقت آج رات 10 بجے پریس کانفرنس کریں گے. امریکی صدر کا بیان ایرانی قوم کی توہین، مایوسی اور جھنجھلاہٹ کا اظہار قرار. انفراسٹرکچر پر آنچ آئی تو اینٹ کا جواب پتھر سے دیں گے. ایرانی وزارت خارجہ کا رد عمل. مسلح افواج کسی بھی جارحیت کے جواب میں امریکہ سے منسلک اہداف کو نشانہ بنانے کے لیے تیار ہیں. ترجمان ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل بقائی کا انتباہ. آبنہ ہرمز اب کبھی اپنی پرانی حالت پر واپس نہیں آئے گی. امریکہ اور اسرائیل کے لیے اس گزرگاہ کے دروازے بند کیے جا رہے ہیں. ایرانی بحری فورس نے امریکہ کو 2 ٹوک پیغام دے دیا. واضح کیا کہ خلیج میں ایک نئے آرڈر کی تیاری آخری مراحل میں ہے، جس سے اسٹریٹجک آبی گزرگاہ پر ایرانی خود مختاری مزید سخت کر دی جائے گی. صدر ٹرمپ کے بیان میں گالی کا استعمال. امریکی سینیٹر برنی سینڈرز نے بیان ایک غیر متوازن شخص کی بد زبانی قرار دے دی. کانگریس سے جنگ بند کرانے کا مطالبہ. صدر ٹرمپ سوشل میڈیا پر بے ہنگم شخصی طرح بڑبڑا رہے ہیں. ممکنہ جنگی جرائم کی دھمکیاں دے رہے ہیں. اپنے اتحادیوں کو الگ کر رہے ہیں. سینیٹر چک شومر کا رد عمل. ڈیموکریٹک رکن گریگری میکس کی صدر ٹرمپ کے بیان کی مذمت. امریکی صدر کی نئی ڈیڈ لائن کے ساتھ ہی ایران نے جوابی کارروائیاں مزید تیز اور سخت کر دیں. اسرائیل، کویت، بحرین اور متحدہ عرب امارات پر حملے. امارات میں امریکی کمانڈ اینڈ ٹریننگ سینٹرز پر حملوں میں 25 امریکی فوجیوں کی ہلاکت کا دعویٰ. جبل علی پورٹ پر اسرائیلی بحری جہاز کو بھی نشانہ بنایا. کویت میں محمد الاحمد نیول بیس پر متعدد بیلسٹک میزائل داغ دیے. امریکی افسران کی رہائش گاہوں کو ٹارگٹ کیا. بغداد میں امریکی وکٹوریہ بیس پر حملوں کے بعد آگ لگ گئی. ایران کا اسرائیلی شہر حائفہ میں امریکی صہیونی لڑاکا طیاروں کو ایندھن فراہم کرنے والی ریفائنری پر حملہ. کئی تنصیبات تباہ ہو گئیں. تل ابیب اور یروشلم کی فضاؤں میں ایرانی میزائلوں کی جھڑی دیکھی گئی. امریکہ اور اسرائیل کی ایران پر بدترین جارحیت. 17 شہری شہید ہو گئے. شہری آبادیوں، سول انفراسٹرکچر پر بمباری. تہران، کرج، خزستان، ارادبل، آبادان، بروجرد میں وحشیانہ کارروائیاں. تہران میں مہر آباد ایئرپورٹ اور شریف یونیورسٹی کو بھی نشانہ بنایا. صہیونی افواج کے لبنان پر وحشیانہ حملے. بیروت سمیت مختلف مقامات پر بمباری سے چند گھنٹوں میں 15 شہریوں کو شہید کر دیا. درجنوں افراد زخمی. کئی کی حالت تشویشناک. اسرائیلی فوج نے لبنان میں دریائے لطانی کے جنوبی علاقوں کو باقاعدہ آپریشنل زون قرار دے دیا. امریکہ میں فوجی افسران کے بعد ایف بی آئی ڈائریکٹر کی بھی تبدیلی کا امکان. ڈائریکٹر ایف بی آئی کیش پٹیل، ملٹری سیکرٹری ڈینیل ڈریسکول اور لیبر سیکرٹری لاری شاویز تیمیر کی چھٹی زیر غور. عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں ایک بار پھر اضافہ. امریکی خام تیل $3 مزید مہنگا. فی بیرل قیمت $111 تک پہنچ گئی. برینٹ کروڈ $109 فی بیرل سے تجاوز کر گیا.
वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत हुकूमती सब्सिडी पर आला सतह इजलास। किरायों में इजाफा रोकने के लिए मुसाफिर बसों को 1 लाख, मिनी बस और वैगन्स को 40,000 रुपये माहाना सब्सिडी फराहम की जा रही है। अशिया खुरनोश की कीमतों में इजाफे को रोकने ट्रकों को 70,000, बड़ी मालबरदार गाड़ियों को 80,000 और डिलीवरी वैन्स को 35,000 माहाना सब्सिडी दी जा रही है। इजलास को ब्रीफिंग। तवानाई की बचत के लिए खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान और गिलगित बल्तिस्तान हुकूमतों के फौरी इक़दामात। बाजारों और शादी हॉल्स के औकात कार मुकर्रर कर दिए। कारोबारी मराकज़ रात 8 बजे और शादी हॉल्स रात 10 बजे बंद करने होंगे। मेडिकल स्टोर्स और फार्मेसीज पाबंदी से इस्तिस्ना। मगरिबी हवाओं का सिलसिला बलूचिस्तान में दाखिल। कोयटा में हल्की बारिश। इस्लामाबाद, पंजाब, सिंध, कराची, खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान में बरसात की पेशगोई। और पाकिस्तान सुपर लीग में मुल्तान सुल्तान्स ने कोयटा ग्लेडिएटर्स को 6 विकेटों से हरा दिया। मुसलसल तीसरी फतह के बाद मुल्तान सुल्तान्स पहली पोजीशन पर आ गई।